प्रेज द लॉर्ड के एक नए एपिसोड में आप तमाम दोस्तों को खुशामदीद। आप देख रहे हैं जीसस क्राइस्ट टेलीविजन और आपका पसंदीदा प्रोग्राम प्रेज द लॉर्ड, जिसमें आप बहुत कुछ सीखते हैं, बहुत कुछ हासिल करते हैं और खुदा के कलाम से मुनव्वर होते हुए अपनी राहों को सीधा बनाते हुए खुदावंद के जलाल का बायस होते हैं। खुदावंद की तारीफ हो। दोस्तों, आपकी राय, आपके फीडबैक जो जैसे टीवी के हवाले से अब बहुत ही इंकरेजिंग है हमारे लिए। वी अप्रिशिएट कि आप हमें व्हाट्सएप करते हैं, कॉल करते हैं, ईमेल करते हैं और हमारे साथ जो है जुड़े रहते हैं। खुदावंद आपको बरकत दे, क्योंकि आप लोगों की आरा से हम इनकरेज होते हैं और खुदावंद आपको अगर बरकत देता है तो ज़रूर अपनी आरा जो है वो जीसस क्राइस्ट टेलीविज़न को दिया करें। दोस्तों, आज का जो हमारा शो है वो सीज़न 10 जो हमारा शुरू हो गया है उसका तीसरा प्रोग्राम है और खुदावंद आज आपको बहुत कुछ सिखाने को है, बरकत देने को है। इसलिए अपनी नशिस्तों पर तशरीफ़ रखें, सारे काम बंद कर दें और बैठ जाएं अपने चेयर के ऊपर और एंजॉय करें आज के ये खूबसूरत प्रोग्राम जो कि आपकी रूहानी ज़िंदगी को यकसर तब्दील कर देगा और आप और ज़्यादा मसीह में मजबूत होते चले जाएंगे। आज हमारा टॉपिक है 1000 साला बादशाही और कलीसिया का किरदार, यानी रोल ऑफ अ चर्च इन मिलेनियम किंगडम। खुदावंद की तारीफ हो, ये बहुत ही अछूता टॉपिक है। एंड टाइम शुरू हो चुका है और कलीसिया इंतजार में है कि कब उसका दुल्हा उनको लेने को आने वाला है और इसके हवाले से हम बहुत सारे प्रोग्राम पहले भी कर चुके हैं। आज हमारा खुसूसन प्रोग्राम जो है वो 1000 साला बादशाही के हवाले से होगा। आज जो मेरे पहले गेस्ट हैं प्रेज द लॉर्ड में, किसी तारुफ के मोहताज ने, शकायना बाइबल चर्च, शकायना बाइबल सेमिनरी के चेयरमैन फाउंडर, खुदा के अजीम खादम डॉक्टर आशिर सलीम। वेलकम सर, वेलकम इन द प्रेज द लॉर्ड शो। खुदा आपको बरकत दे और आपके साथ है। डॉक्टर साहब, बड़ा खूबसूरत शानदार जो है सिनेरियो पैदा हो रहा है और वी आर एक्सपेक्टिंग आवर लॉर्ड जीसस क्राइस्ट सून। और खुदा यीशु मसीह अपनी दुल्हन को लेने को आने वाला है। लेकिन आज जो स्पेसिफिक बात होगी वो बादशाहत के हवाले से होगी, 1000 साला बादशाहत जो यीशु मसीह कायम करेगा। थोड़ा सा इसका बताइएगा कि ये 1000 साला बादशाहत है क्या और ये कैसे आएगी। ओके, सबसे पहले तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, हम सबको एक दूसरे को मुबारकबाद देनी चाहिए क्योंकि हमारी बाइबल जो है ना, इट इज़ बीइंग प्लेड आउट। और हर टीवी के ऊपर हमें हमारी बाइबल के अनफोल्ड होते हुए चीज़ें नज़र आ, एंड एवरी साउंड माइंड नोज दिस इज़ द ओनली बुक जो प्ले आउट हो रही है। सो कंग्रेचुलेशंस टू ऑल कि हम लोगों का जो बड़ा दरीना एक दावा था वो आज अब पूरा हो रहा है। एंड मिनट बाय मिनट डेवलपिंग अप, प्रोफेसीज अनफोल्ड हो रही हैं, वर्सेस जो हैं वो अनफोल्ड हो रही हैं और हम लोग जो है ना वो और ज़्यादा एक्साइट हो रहे हैं। सेकेंडली, द वर्ल्ड इज़ गेयरिंग अप, ये दुनिया जो है ना ये तैयार हो रही है एंटी क्राइस्ट के लिए। लेकिन ऑन द अदर हैंड हेवन इज गेयरिंग अप फॉर द ब्राइड। आमीन, तो अब ये सिनेरियो साइमल्टेनियसली चल रहे हैं। जितनी डेवलपमेंट नीचे होनी है उतनी डेवलपमेंट ऊपर भी होनी है। अब प्रॉब्लम ये है कि यहाँ के जो न्यूज़ चैनल्स हैं वो तो दिखा रहे हैं, पर वहाँ का न्यूज़ चैनल कोई भी अभी तक बोल नहीं पा रहा है कि ऊपर क्या एक्साइटमेंट है और ऊपर क्या प्रेपरेशंस हो रही हैं। टाइम इज़ वेरी नियर। यहाँ पे अगर एंटी क्राइस्ट आना है तो वहाँ पे क्राइस्ट ने भी आना है। सो ऑल इज कमिंग ऑल टुगेदर। सो आई वुड लाइक टू कॉन्ग्रेचुलेट एवरीवन that your bridegroom is coming very soon। और ये सब कुछ हमारे सामने होने वाला है। और इसके बाद कुछ चीज़ें ऐसी हैं बाइबल मुकद्दस में जो कि बहुत खामोशी से, चुपके से जोड़ दी गई हैं। जैसे रैप्चर का हमें खुल्लम खुला इजहार नहीं मिलता, लेकिन बड़ी करीबी से हम अगर पढ़ें तो बिटवीन द लाइंस हमें रैप्चर भी मिलता है। और रैप्चर के बाद कॉग्निटिव बहुत सारे इवेंट्स ऐसे हैं which leads up to the second visual coming of Jesus Christ। अब ये तो हमारे नाजरीन को भी और हम सबको पता है कि यीशु मसीह ने 2 मरतबा आना है, एक पुशीदा आमद है और दूसरी ज़ाहिरी आमद है। ये हम बड़ा क्लियरली जानते हैं। पुशीदा आमद किसी भी टाइम हो सकती है, हम नहीं जानते, लेकिन पुशीदा आमद और ज़ाहिरी आमद के बीच के जो इवेंट्स हैं वो 2 डिफरेंट किस्म के इवेंट्स हैं, क्योंकि
ज़मीन पर कुछ और हो रहा है, आसमान पर कुछ और हो रहा है, और कई मरतबा इंट्वाइंड चीज़ें हमें बाइबल मुकद्दस में मिलती हैं, ज़्यादातर हमें मुकाशफा की किताब में ही मिलती हैं। जैसा कि आज आपका टॉपिक है 1000 साला बादशाहत यानी मिलेनियम रूल, तो वो भी हमें एक बहुत स्पेसिफिक टाइम पीरियड के लिए नज़र आता है बाइबल में, और बहुत कम आयात हैं उसके ऊपर जो उसकी तरफ इशारा करती हैं। सो लेट्स स्टार्ट के रैप्चर हो जाता है, तो रैप्चर के बाद क्या होता है? तो 7 years ऑफ ग्रेट ट्रिबुलेशन हमें नीचे ज़मीन पर नज़र आते हैं, लेकिन 7 साला जुबिलेशन हमें हेवन में भी नज़र आती है। हालेलुया। तो जुबिलेशन के बाद क्या होगा, इस ट्रिबुलेशन के बाद क्या होगा? अब ट्रिबुलेशन भी हम सब इस पर मुत्तफिक हैं कि 3.5 बरस एक झूठा अमन का दौर होगा, और फिर 3.5 बरस बहुत ज़्यादा इज़हार-ए-सानी का साल होगा, लेकिन इट विल एंड। जब वो एंड होगा तो फिर हर मजदून की वादी में फ़ौजें इकट्ठी होंगी, अबलीस की भी फ़ौजें और खुदा की भी फ़ौजें इकट्ठी होंगी, जिनका सिपा सलार यीशु मसीह होगा, और वहाँ से अबलीस आएगा और एक बड़ी जंग होगी, और जो जंग जीती हुई है हम सब जानते हैं, वी आर बॉर्न विनर्स, वी आर बॉर्न वॉरियर्स, तो हम सब वो जीत गए हैं, और यीशु मसीह के पीछे पीछे चलते हुए हम जीत के जंग। तो उसके बाद जब जंग जीती जाएगी, देन कम्स द मिलेनियम रूल। अब वो होगा क्या? इट इज़ नॉट द एक्चुअल किंगडम ऑफ द गॉड, इट इज़ एन इंटरम पीरियड, जिसको कहते हैं जी इंटरम गवर्नमेंट आ जाएगी यहाँ पे। तो इंटरम गवर्नमेंट में चर्च का रोल जो है ना वो बड़ा सिग्निफिकेंट है। अब असल गवर्नमेंट आनी बाद में है, लेकिन बीच में आपको 1000 साल का टाइम पीरियड मिलेगा। दिस इट इज नॉट एंड, दिस इज नॉट द एंड, दिस इज जस्ट एन इंटरम पीरियड। अब वो जिस तरह आजकल हमारे पास पाकिस्तान में भी इंटरम गवर्नमेंट है, हम जानते हैं सब के ये एक थोड़े अरसे के लिए आई है, वो थोड़े अरसे के लिए लाई जाएगी। मुकाशफा की किताब उसका जो 20वां बाब है उसमें बड़े खुल के बात करता है, और जो उसकी आयात हैं स्पेसिफिकली, क्योंकि पूरा चैप्टर ही मिलेनियम के ऊपर है, इसमें हमें बहुत सारी चीज़ें तरतीबवार इंसिडेंट्स हमें नज़र आते हैं। मिलेनियम के अंदर सबसे पहले जो है ना वो बॉटमलेस पिट का हमें जिक्र मिलता है, और वो पहले आयत में ही मिल जाता है। मुकाशफा की किताब के 20वें बाब की पहली आयत में एक फरिश्ता उतरता है, जिसके हाथ में एक हाथ में चेन है, एक हाथ में चाबी है, यानी चाबी और जंजीर दोनों उसके हाथ में हैं, और वो नीचे उतरता है और वो अबलीस को जो है ना वो बॉटमलेस पिट में फेंक देता है, उसको बांध के फेंक देता है। अच्छा, कुछ बाइबल स्कॉलर्स ये कहते हैं कि जब उसको बांध दिया जाता है और बॉटमलेस पिट में फेंका जाता है, तो इसका मतलब ये है कि उसकी बॉटम नहीं है, पिट है, उसकी बॉटम नहीं है, विच मीन्स कि वो फेंका गया है और वो गिरता ही चला जाएगा। अब अंदाज़ा कीजिए 1000 साल के लिए अबलीस गिरता ही चला जा रहा है, क्योंकि नीचे कोई जगह ही नहीं है, बॉटमलेस है, वो गिरता ही चला जा रहा है। ही हैज़ नो एंड, उसके फॉल का कोई एंड ही नहीं है, तो वो गिरता चला जाएगा। एंड वो क्या हिलेरियसली कहा जाता है कि जब वो 1000 साल ख़त्म होंगे तो पुटुप करके अबलीस वापस आ जाएगा। अच्छा, ये जो बॉटमलेस पिट है, ये जैसे ब्लैक होल के जैसे है कि उसका कोई एंड नहीं है, और वो बस एक रिवॉल्विंग चीज है, गिरती भी जा रही है, एक कंटिन्यूस सर्कुलर मोशन हो सकता है, कि कोई भी मोशन हो सकता है। यू आर ट्रू इन दैट, लेकिन हमें बॉटमलेस पिट का भी नहीं पता, इसलिए हमारी सिर्फ इन्फॉर्मेशन उतनी को है कि इट्स बॉटमलेस पिट। हम नहीं जानते कि वो किधर को लीड कर रही है, क्या कर रही है। इट इज जस्ट, बट इट इज डार्कनेस, इट इज डार्कनेस, इट इज नॉट द लेक ऑफ फायर, इट इज डार्कनेस, इट इज आउट ऑफ द हैंड्स ऑफ चर्च एंड जीसस, और वो वहाँ पर है आउट ऑफ साइट, और उसका रोल ख़त्म हो जाता है। और वेरी क्लियरली वहाँ पे लिखा हुआ है कि उसको जो तंग करने वाला है, जो गुमराह करने वाला है, उसका रूल जो है ना वो क्लोजअप किया जाता है और उसको फेंक दिया जाता है। नाउ कुछ मुफक्रीन इस पे यहाँ पर भी मुत्तफिक हैं कि उसकी जो किंगडम का स्प्रेड आउट है, यानी उसकी जो गवर्नेंस है, वो भी सब ख़त्म हो जाएगी। यानी आज जो आप मोक्कल देखते हैं मुख्तलिफ मुल्कों के ऊपर, मुख्तलिफ इलाकों के ऊपर, मुख्तलिफ गलियों पे, घरों पे, चर्चेस के ऊपर, इट विल ऑल बी रोल्ड अप with him and thrown into the bottom. मींस कि जो डोमिनियन है उसकी वो खत्म हो जाए, क्योंकि क्राइस्ट अपनी डोमिनियन बनाने आ गए। और दूसरे एंगल पे अगर आप देखें, क्योंकि देयर आर 3 हेवन्स, तो सेकंड हेवन की जो किंगडम है वही सारी डिस्टर्ब हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। आफ्टर द आर्मगेडन सेकंड हेवन विल बी रोल्ड अप, क्योंकि वो आसमान जो है ना वो तुम्हार की तरह
रोल अप होने शुरू हो जाएंगे, सो सेकंड हेवन जो है ना वो रोल अप हो जाएगा और वो फेंक दिया जाएगा। अच्छा, अब आप सोचिए कि ये सब कुछ खत्म हो गया, जो गुमराह करने वाला है वही खत्म हो गया, तो स्मूथ एंड ईजी चीज़ें हो जाएंगी, लेकिन इतनी स्मूथ एंड ईजी भी नहीं होंगी, क्योंकि उस दौर में भी दो चीज़ें समझना बहुत ज़रूरी है हमारे लिए। हम जो इस वक्त की कलीसियाँ हैं, इस वक्त जो खून और गोश्त में हैं, हम लोग उस वक्त खून और गोश्त में नहीं होंगे। जो हमें देख रहे हैं, जो सुन रहे हैं, मैं उनको भी ये कहना चाहूँगा और आप सबको भी कि हम उस वक्त इसमें नहीं होंगे, हम ग्लोरीफाइड बॉडीज में होंगे और हम वो जंग जीत कर एज विक्टोरियसली वापस आ रहे होंगे। अच्छा, अब इसमें ये है कि जो न्यू हेवन है वो उतारा जाएगा नीचे। अच्छा, अब उसमें ये होगा कि हमारा जो हेवनली बॉडीज वाले हैं उनको सेपरेट किया जाएगा और अर्थली बॉडीज वाले भी अपने प्रोडक्शन पे चल रहे होंगे, रिप्रोडक्शन पे वो भी होंगे। सो साइमल्टेनियसली ग्लोरीफाइड बॉडीज एंड अर्थली बॉडीज दोनों ही इसी ज़मीन के ऊपर होंगी, एंड दैट विल बी अ वेरी ब्यूटिफुल, क्योंकि आपको देखें आप वापस इसी ज़मीन पे आएंगे, बट दिस टाइम एज अ गवर्नर। अब मुझे नहीं पता कि आपके क्या काम है, मुझे अपने कामों का भी इतना नहीं पता, ये सारे लिखे गए हैं। तो जिसके जितने काम होंगे उसकी उतनी बड़ी डोमिनियन होगी। यानी आपको हो सकता है कि पूरे सब कॉन्टिनेंट का रख दिया जाए और मुझे सिर्फ बाहर कॉलोनी के ऊपर ही रखा जाए, मेरे इतने कोई काम हो। तो हमारी डोमिनियन जो है वो हमारे कामों के ऊपर, जितने लोगों को हमने रीच किया होगा, जितने लोगों को हमने किंगडम का हिस्सा बनाएगा, उन्हीं के मुताबिक हमारी जो है ना वो डोमिनियन बनाई जाएगी। सो जिस तरह अब इब्लीस का है वो सारा नेटवर्क, यीशु का नेटवर्क बैठेगा और उस नेटवर्क में मैं और आप होंगे। नाउ अब मुझे और आपको उस नेटवर्क में होने के लिए वी हैव टू वर्क टुडे, ताकि उस नेटवर्क का हिस्सा बन सके तब। एंड दिस इज वन ऑफ द ग्रेटेस्ट टास्क जो कि हमारे यीशु ने हमें दिया हुआ है। ये देखें, टास्क चाहे बड़ा है चाहे छोटा है, वी हैव टू बी फेथफुल टू इट। सो इट इज़ नॉट द मैटर कि आप कितना काम करते हैं, इट्स मैटर कि आप कितना फेथफुली काम करते हैं। तू थोड़े में वफादार रहे, मैं तुझे बहुत सारे का मुख्तार बनाऊंगा। ये आयत यहाँ पे फिट होती है आके। सो अगर आपको खुदा ने, आप लेडी हैं, आप वुमेन हैं, आप ज़्यादा, आपके पास अथॉरिटी नहीं है, आपका स्फेयर ज़्यादा नहीं है, लेकिन जितना भी आप उसमें वफादारी से यीशु के लिए काम करती हैं, तो वहाँ पर खुदा आपको बड़ी डोमिनियन दे सकता है। लेकिन आप बड़े काम को लेकर काम छोटे से कर रहे हैं, तो हाउ विल गॉड ट्रस्ट यू ओवर देयर? तो गवर्नेंस के अंदर फेथफुल सर्वेंट्स चाहिए, इस वक्त के फेथफुल सर्वेंट्स चाहिए। डॉक्टर साहब, इधर एक चीज़ इंटरप्ट करना चाहूँगा, थोड़ा सा आज के दौर के हवाले से बात करना चाहूँगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रेडिक्टिव प्रोग्रामिंग जो है आज के दौर में बच्चों की जा रही है, नेक्स्ट जनरेशन की, जिसमें एलियन इन्वेजन का जिक्र है कि एलियंस आएंगे और वो इन्वेड कर लेंगे और इस इधर की गवर्नमेंट को ख़त्म कर देंगे, एंड दे विल बी एनिमी ऑफ ह्यूमन बीइंग। दैट इज़ अ डिसेप्शन जो कि आज के दौर में सेकंड जनरेशन, जो बाद की जनरेशन है, और आज हम देखते हैं साइंस फिक्शन फिल्म्स में, और जो सिनेरियो बन रहा है वो यही है कि एलियंस शिप्स नज़र आ रही हैं। दे नो, सेटन ऑल्सो नो कि उसका वक्त जो है आखिर आ चुका है, और वो यीशु मसीह की दूसरी आमद को इन्वेजन के तौर पर पेश करने के ज़िम्मे में है, ताकि दुनिया जो है वो डिसेप्शन में रहे और मसीह यीशु को कबूल ना करे। क्या 1000 साल बादशाही में मसीह यीशु को कबूल करने वाले लोग भी होंगे? यस, दैट इज़ ट्रू, होंगे। पहली बात, मैं क्योंकि आपके क्वेश्चन के दो पार्ट्स हैं, इसलिए मैं दोनों को एड्रेस करना चाहूँगा। पहली बात ये, आपने कहा कि जी एलियन, देखिए इब्लीस का तो काम ही ये है कि वो फैक्ट्स को लेके उनको मोल्ड करके अपनी तरफ की बात करता है। हमेशा से ऐसे हुआ, बागेदन में भी ऐसे ही हुआ था, उसने एक्चुअल फैक्ट्स को लेके डिसीव किया था। आज भी ऐसे ही है। अब असल में होना ये है कि यीशु मसीह ने आना है, द क्रिएटर, द रूलर, द किंग, द रियल किंग, उसने आना है। अब उसने जैसे आना है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि जब यीशु मसीह उठाए गए थे तो एक बदली ने उनको घेर लिया था, और वो जो 500 लोगों के विटनेस थे उन्होंने देखा था यीशु को जाते हुए। अब उसको अगर आप इब्लीस की लैंग्वेज में या वर्ल्ड की लैंग्वेज में बात करेंगे तो उस वक्त भी वो एक स्पेसशिप ही थी। वो बाइबल उसको बादल कहता है, लेकिन अगर आप उसको उस एंगल से देखेंगे तो उस पे, अब अगर यीशु मसीह गए स्पेसशिप पे थे तो आना भी तो स्पेसशिप पे ही है, और अगर आना स्पेसशिप पे है तो फिर हमें भी स्पेसशिप पे लेके जाना है, उसी बादल पे लेके जाना है। तो अगर वर्डिंग्स भी आप फर्क कर देंगे तो उससे आप फेयर को अटैच कर देंगे, और फेयर अटैच करने का काम हमेशा इब्लीस का होता है।
फेथ को अटैच करने का काम हमेशा चर्च का होता है, और यीशु मसीह का काम पावर अटैच करने का होता है, वो पावर अटैच कर देते। सो ईजीएस्ट वे जो किंगडम ऑफ डार्कनेस क्या है कि वो हरा सके अपने ओपोनेंट को, जो कि चर्च है, जो कि हम हैं, वो यही है कि वो डिसेप्शन में भेज दें, डिसीव करके उनको डीफोकस करके आराम से वो जीत सकता है। ही कैन गेट रिलैक्स्ड, और इस वक्त वो अपना काम अरूज पे कर रहा है ताकि वो जीत सके। आप अपनी आर्मी को जो आपके खिलाफ है उसको आप डिसीव कर दें, उसको बैठा दें चुप करके, तो आप तो जंग जीत गए बगैर कुछ किए हुए। एंड ही इज़ डूइंग इट, एंड ही इज़ डूइंग इट वेरी फेथफुल। अच्छा, दूसरी बात ये जो हम वापस अपने टॉपिक के ऊपर बात करेंगे वो ये कि इसी में ही हम देखते हैं कि ये 1000 साल बादशाहत क्यों है, वाई नॉट 2000 या वाई नॉट 500 ईयर्स। तो इसका भी हमें जिक्र जो है ना इसी किताब की 20वें बाब की दूसरी आयत में हमें मिल जाता है। अगर आप कहें तो मैं आपके लिए पढ़ देता हूँ। यहाँ पे लिखा है, उसने उस अजदहा यानी पुराने सांप को जो अबलीस और शैतान है पकड़कर 1000 बरस के लिए बांधा। आमीन। सो यहाँ पर स्पेसिफिकली इंग्लिश में और उर्दू में भी यही आया, एंशिएंट सर्पेंट। व्हाई इज बाइबल रेफरिंग टू हिम एज एंशिएंट सर्पेंट? अब यहाँ पर बाइबल स्कॉलर्स कहते हैं कि ये वही सांप है जो बाग अदन में था, एंशिएंट सर्पेंट, विच मीन्स के 1000 साल बादशाह की अगर आपने बात करनी है तो गो बैक टू जेनेसिस, जहाँ पर बात, अब वहाँ पर क्या बात हुई थी, वहाँ पर मिद्राश के ताल्लुक से बात मैं करूँगा। वहाँ पर बाइबल भी तो रेत के अंदर भी पैदाइश के 5वें बाब की 5वीं आयत में लिखा है कि आदम की कुल उम्र 930 बरस हुई। इट वॉज अराउंड 1000 ईयर्स, नॉट टोटल, ठीक है। अब इन 1000 ईयर्स में खैर काफ़ी डिटेल बाद में देखेंगे कि कितने साल वो अंदर रहा, कितने साल वो बाहर रहा। और आपको ये भी पता है कि दूसरे पतरस में लिखा है कि खुदावंद की हजूरी में 1000 एक दिन के बराबर और एक दिन 1000 के बराबर है। तो इट मीन्स के ही वॉज नॉट विद गॉड फॉर वन डे इवन इन गॉड्स टाइमिंग। और फिर 7 दिनों का जिक्र है हमारे सामने, 7 दिन जो हैं वो क्रिएशन के, और उसी को फिर हम इंटरप्रेट करते हैं 7000 सालों में, क्योंकि दुनिया को बने 7000 साल हो चुके। अब ये 1000 बरस जो आदम ने ग्लोरीफाइड बॉडी में गुजारे हैं उसको को रिलेट किया जा रहा है यहाँ पर कि वापस चर्च जो है ग्लोरीफाइड बॉडी में 1000 साल दोबारा नया आदम है जी, नए तौर पर होके नए तरीके से अपने मसीह के साथ रहेंगे। और वो ऐसे होंगे कि नंगे होंगे और शर्माते ना होंगे, बिकॉज दे विल बी इन क्लोथ्ड बाय द ग्लोरी ऑफ गॉड। सो इसलिए 1000 साल हमारे लिए समझना ज़रूरी है। 1000 साल आदम ने गुजारे, 1000 साल हम भी गुजारेंगे। आवर गॉड इज सेम टुडे, टुमारो एंड फॉरएवर। बिकॉज द टाइम इज शॉर्ट। डॉक्टर साहब, बड़ी खूबसूरती से आपने बयान किया सारी चीज़ें। जो क्वेश्चन है वो ये है कि क्या 1000 साल बादशाहत में भी निजात का काम होगा? दैट्स ट्रू, सॉरी मैं उस पर आ नहीं सका। हाँ जी, होगा, क्योंकि हम लोग ग्लोरीफाइड बॉडी में होंगे। मैंने आपको कहा कि ब्यूटीफुल एरा होगा जहाँ पे ग्लोरीफाइड बॉडी और अर्थली बॉडी दोनों ही प्रेजेंट होंगे। अच्छा, अब होगा ये कि जो बॉडीली लोग हैं उनको मौका दिया जाएगा विदाउट एनी डिसेप्शन, क्योंकि गुमराह करने वाले को बांध दिया गया। सो उनके पास मौका होगा, उस दौर में भी यीशु को कबूल किया जाएगा, उस दौर में भी काम होगा। जनरल थॉट ये है कि शायद वहाँ पे ज़्यादा हो, लेकिन कुछ लोग ये कहते हैं कि पूरा मौका होगा, वो चाहें तो कबूल कर लें। हालांकि वो देखेंगे ग्लोरीफाइड बॉडीज़ को नए यरूशलेम में एंटर होते और बाहर आते भी, वो देखेंगे, लेकिन उसमें भी कई ऐसे होंगे जो रिजेक्ट कर देंगे। अब उसके बाद होगा क्या, बाय द एंड ऑफ द मिलेनियम दोबारा से अबलीस को वापस भेजा जाएगा। और फिर इसी बाब में लिखा है कि वो गॉग और मिगॉग यानी जूज और माजूज को दोबारा से इकट्ठा करेगा। और यहाँ पर हमें समझना ये ज़रूरी है कि यहाँ पर वो कब्रें भी खुलेंगी जो मसीह में नए सोए हुए, उनको भी जगाया जाएगा। वो भी कब्रों में से आएंगे, मुर्दे समुद्रों में से आएंगे, और फिर वो मिलकर वो जो जिन्होंने यीशु को कबूल नहीं किया होगा, जो जिंदा होंगे, जो बॉडी में होंगे, उनको भी गुमराह करके फिर वो वापस हमला करेगा उस नए यरूशलेम के ऊपर भी। एंड दिस इज ऑल रिटन इन जेनेसिस, अपना रेवलेशन। अब जब वो वापस लड़ेगा तो वो दोबारा लड़ाई नहीं होनी, एक आग आएगी आसमान से और वो वहाँ पे ख़त्म हो जाएगा, और फिर उसके बाद सफ़ेद तख्त लगेगा
اور پھر وہاں پر جو ہے کتابیں کھولی جائیں گی, عدالت عدالت ہوگی, اور پھر عدالت میں وہ لیک آف فائر میں ڈالا جائے گا, اور اسی میں لکھا ہوا ہے کہ وہ آگ کی جھیل میں ڈالا جائے گا, اور اکیلا نہیں جائے گا, اپنی ٹرائیون یا اپنی ٹرینٹی کو لے کے جائے گا, یعنی جھوٹا نبی, سب جو اس کے پیچھے وہ بھی سارے جائیں گے ادھر ہی. اور یہ سفید تخت پر اس وقت ہوگا. اور آخری دشمن جس کو ہم موت کہتے ہیں, اگر آپ اس چیپٹر کی آخری ورس پڑھیں تو وہاں پر موت کو بھی ہرایا جائے گا, اور لکھا ہے کہ موت اور عالم ارواح کو بھی پھینکا دیا جائے. اب عالم ارواح کا جہاں پہ ذکر ہے, ہیڈیز کا ذکر ہے, اٹس این انٹرم ٹائم, کیونکہ وہاں پر جو مردے مسیح میں ابھی آج نہیں سوئے وہ وہاں پہ انتظار کریں, تو وہاں پر وہ انڈیل دیے جائیں گے. دیٹ از دا ٹائم جہاں پہ وہ انڈیلے جائیں گے. ٹائم از ویری شارٹ, it is at hand. Get ready for your king to come, and not only king but he is coming with a kingdom. اور اس kingdom میں آپ کا بھی رول ہے. So get ready to get into a bigger role. اگر آج آپ نے preparation نہیں کی تو آپ اس kingdom میں چلے تو جائیں گے لیکن وہاں پہ آپ کا کوئی رول نہیں ہوگا. اسی لیے بائبل کہتی ہے وہ بچ تو جائیں گے مگر جلتے جلتے. تو get your act together. Church, please get together. کیونکہ جب تک آپ تیار نہیں ہوں گے کنگ نہیں آئے گا, اور آپ کا رول ایمننٹ ہے وہاں پہ, پرماننٹ ہے وہاں پہ, آپ کے بغیر کنگڈم ہو نہیں سکتی ہے. سو until and unless the church is ready, the king is not going to come until the church is not ready. آپ کی تیاری کے بغیر بادشاہ نہیں آ سکتا, بادشاہت بھی نہیں آ سکتی. تیری بادشاہی آئے کیسے آئے جب میں ہی تیار نہیں ہوں, تو میں تیری بادشاہی میں کروں گا کیا, میرا رول ہی کوئی نہیں ہے, تو تیری بادشاہی کا آنے کا کیا فائدہ ہوگا. تو میں چرچ کو یہ کہنا چاہتا ہوں, یہ کہتے تو ہیں منہ سے تیری بادشاہی آئے, پر آئے گی کیسے جب تک کہنے والا ہی تیار نہیں ہے. ہاللیلویہ. اور روح اور دلہن کہتی ہے کہ آ, اور سننے والا بھی کہے کہ آ. ہم خداوند یسوع مسیح کی راہ دیکھ رہے ہیں دوستوں. جتنے لوگ مسیح میں ہیں وہ نیا مخلوق ہے, اور ان کا رتبہ خدا کی بادشاہت کے اندر بہت بڑا ہے. اس لیے آج کے دور میں بالخصوص تیار رہیں, کیونکہ خداوند یسوع مسیح کی آمد بہت قریب ہے. یعنی وہ دروازے پر کھڑا ہے, اور اتنی قریب ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے. All prophecies about the end time is about to be completed. ختم ہونے کو ہے سب کچھ, لیکن اس سے پہلے خداوند یسوع مسیح نے اپنے پیچھے آنے والوں کے لیے خوبصورت انتظام کیا ہوا ہے, اور آسمانوں پر بھی اور اس زمین پر بھی ان کے لیے اختیار رکھا ہوا ہے. اس اختیار کو لینے کے لیے تیار ہو جائیں. دوستو, خداوند یسوع مسیح جلد آنے والا ہے. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب فار یور ٹائم, اور آپ آئے اور آپ بڑی خوبصورت باتیں بڑی تفصیل سے اور کنٹینیوٹی سے بیان کی. خداوند آپ کے ساتھ ہو. دوستو, اسٹے ٹیون ود جیسس کرائسٹ ٹیلی ویژن. ڈسکشن کو ہم جاری رکھیں گے اس پروگرام کے اندر, 1000 سالہ بادشاہی اور کلیسیا کا کردار. خداوند آپ کے ساتھ ہو. اسٹے ٹیون ود جیسس کرائسٹ ٹیلی ویژن. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت جائیں گے. ویلکم بیک دوستو. پریز دا لارڈ کا یہ خوبصورت شو آپ دیکھ رہے ہیں جیسس کرائسٹ ٹیلی ویژن کے اوپر. 10واں سیزن ہے پریز دا لارڈ کا, جس میں بہت سارے خادموں کو آپ نے سنا, اور اب اس نئے سیزن میں بھی آپ بہت سارے خادموں کو سنیں گے اور برکت پائیں گے. اگر آپ نے پہلا حصہ نہیں دیکھا تو ہمارے یوٹیوب چینل پر جائیں, جیسے ٹی وی پاک جو یوٹیوب کے اوپر چینل ہے اس پہ جا کر اس کا پہلا حصہ ضرور دیکھیے گا, کیونکہ اس میں بہت کچھ سیکھنے کا ہے. خدا کا بندہ, خدا کا خادم ڈاکٹر عاشر سلیم, انہوں نے بہت خوبصورت باتیں کی ہیں, اس لیے اس حصے کو بھی دیکھنا نہ بھولیے گا. اس وقت ہم دوسرے حصے میں داخل ہو چکے ہیں جو کہ سیم ٹاپک کے اوپر ہے, یعنی 1000 سالہ بادشاہی اور کلیسیا کا کردار, یعنی ملینیم کنگڈم اینڈ دا رول آف دا چرچ. اور آج میرے ساتھ خدا کے خادم موجود ہیں. آج منسٹری سے ان کا تعلق ہے اور اس کے بانی اور چیئرمین ہیں. خدا نے انہیں بڑی برکت دی ہے. بہت سارے اور ٹیلی ویژنز کے اوپر بھی خدا کی خدمت کرتے ہیں. آپ کی بھرپور تالیوں میں ویلکم کرنا چاہوں گا بھائی انیس, پاسٹر انیس. پاسٹر انیس, ویلکم. ویلکم جیسے ٹی وی پر بھی ویلکم, پریز دی لارڈ میں ویلکم. بڑی خوبصورت ڈسکشن ڈاکٹر عاشر کے ساتھ ہو رہی تھی ملینیم کے اوپر. جی, واٹ ڈو یو تھنک, آپ کیا سوچتے ہیں کہ 1000 سالہ بادشاہت جو ہے اس میں ہم جو اب کلیسیا ہیں ان کا کیا رول ہو سکتا ہے؟
جی سب سے پہلے تو بہت شکریہ آپ کے مدعو کرنے کے لیے، اور میں ہمیشہ یہ آنر فیل کرتا ہوں پریز دا لارڈ شو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا اسٹیج کو، جے سی ٹی وی کی اسکرین کو. سو میں شکر گزار ہوں، اور میں جے سی ٹی وی کی ساری آڈینس کو بھی اسلام عرض کرتا ہوں. تھینک یو سو مچ ونس اگین کہ ہر سیزن میں ایٹ لیسٹ میں شامل رہتا ہوں. تھینک یو آپ کی محبت کے لیے. ملینیم بڑا زبردست ایک ہوپ ہے مسیحی کے لیے، جس کے لیے ہم آرزو مند ہیں. اور میں ایک خادم کو سن رہا تھا، وہ کہتے ہیں کہ ملینیم بیسیکلی اس میں ایک گڈ نیوز بھی ہے اور ایک بیڈ نیوز بھی ہے. اور وہ کہتے ہیں گڈ نیوز یہ ہے کہ دراصل یہ ہماری ہوپ ہے اور ہم یسوع مسیح کے ساتھ ہوں گے. لیکن بیڈ نیوز یہ ہے کہ یہ ابھی بہت جلد نہیں ہونے والا ہے، تو ہمیں انتظار کرنا پڑے گا. پھر اس میں اچھی خبر یہ ہے کہ ایماندار اس میں شامل ہو رہے ہیں، یہ کنفرم ہے، اور ہماری ساری مشکلات اور ہمارے دکھ ختم ہو جائیں گے. اور بری خبر یہ ہے کہ ابلیس جو اس لمحے ساری دنیا کو تنگ کر رہا ہے اور گمراہ کرتا ہے اور مختلف طرح سے مشکلات کو، اگر اس لمحے اگر صرف ابلیس کو مائنس کر دیا جائے تو سمجھ لیں کہ آپ ملینیم میں ہیں. ٹھیک ہے، تو وہ کہتے ہیں بری خبر یہ ہے ابلیس کے لیے کہ وہ باندھا جائے گا اور وہ پتال کے اندر پھینک دیا جائے گا. 1000 سال کے لیے وہ اس قید کے اندر ہوگا. سو ہم خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہم ایک اچھی اور خوبصورت امید میں زندگی گزار رہے ہیں. جہاں تک آپ نے کویسچن کیا ہے ایز کرسچن ملینیم میں ہم کہاں پر ہوں گے، تو چونکہ جب ہم پری ریپچر تھیوری کو دیکھتے ہیں، فوکس کرتے ہیں، تو کلام یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ جب یسوع مسیح پوشیدہ آمد میں آئیں گے تو کلیسیا آسمان پر مسیح کے ساتھ موجود ہوگی. سو جیسے کہ پال ہمیں اس بات کو سکھاتے ہیں تسالونیکیوں کو لکھتے ہوئے کہ وہ جو مسیح میں موئے وہ زندہ ہو جائیں گے، اور ہم جو جی رہے ہوں گے اگر رائٹ ناؤ یسوع مسیح آتے ہیں تو ہم بدل جائیں گے اور ہوا میں اڑ کر مسیح کا استقبال کریں گے. اسے پوشیدہ آمد یا ریپچر کہا گیا ہے. اور پھر وہ ٹائم فریم جو دانیل کے مطابق اس کا 17واں ہفتہ ہے، 7 سالہ اس زمین کے اوپر بڑی مصیبت کا دور، اس کا آغاز ہم دیکھتے ہیں. اور پھر وہ اس زمین پر شروع ہوگا، اور جو دنیا کے کرنٹ افیئرز ہیں، جو اب بھی ہم جس چیزوں کو جن کو ہم دیکھ رہے ہیں، ہماری آنکھیں دیکھ رہی ہیں، یہ وہ جنریشن ہے ہوپ فلی کہ ہم یسوع مسیح کی پوشیدہ آمد کو بھی دیکھیں گے، کیونکہ وہ بالکل دروازے پر کھڑا ہے. اور میں ہمیشہ یہ کہہ رہا ہوں، ہم اس آخری گھنٹے کے آخری لمحوں کے آخری پلوں کے اندر زندگی گزار رہے ہیں. یسوع مسیح کسی بھی لمحے آنے والے ہیں. اس لیے کلیسیا کو، جیسے میں ابھی جب ہم شو سے پہلے بات کر رہے تھے کہ ملینیم میں مسیحی کا کردار کیا ہے، بیسیکلی آج اگر کردار ہوگا تو ہم ملینیم میں ہوں گے، مسیح کے ساتھ 1000 سالہ بادشاہی میں ہوں گے. اس کا آغاز کب ہوگا؟ آج کے مسیحی کا، جب ہم ریپچر میں مسیح کے ساتھ اٹھا لیے جائیں گے. کلام مقدس میں یسوع مسیح نے ایک بہت خوبصورت تمثیل دی ہے 10 کماریوں. جی بالکل، میرے خیال یہ سوٹ کرتا ہے اس کے ساتھ بہت ہی، جیسے آپ بات کر رہے ہیں کہ 10 کنواریاں جو ہیں وہ امید میں تو ہیں کہ ہم ضیافت میں شامل ہوں گی، لیکن 10 جائیں گی نہیں. جائیں گے وہ جو جن کی مشلوں میں تیل ہے اور وہ اٹھی ہوئی ہیں، جاگتی ہیں، کیونکہ جب شور ہوگا کہ دلہا آ چکا تو جو جاگ رہی ہوں گی وہی جائیں گی. اور دوسری چیز جو ادھر ملتی ہے بڑی خوبصورت، وہ یہ ہے کہ جو سوئی ہوئی ہیں 5 کنواریاں، بے وقوف کنواریاں جن کو کہا، ان کی مشلوں میں تیل بھی نہیں ہے اور وہ ریڈی بھی نہیں ہے جانے کے لیے. یسوع مسیح جلد آنے والا ہے، دلہن کو لینے کے لیے آنے والا ہے، ریپچر ہونے کو ہے. جو تیار ہوں گے وہی اس ریپچر میں شامل ہوں گے، اور وہی جو ہے وہ ملینیم میں جائیں گے. کیونکہ ملینیم کنگڈم جو ہے، یا ملینیم جو دور ہے، یسوع مسیح کے ساتھ اس دنیا پہ بادشاہت کرنے کا دور، اور اس میں کلیسیا، جیسے آپ بھی کہہ رہے ہیں، میں بھی اس چیز پہ بلیو کرتا ہوں کہ کلیسیا اس ملینیم کنگڈم کے اندر
एज अ रूलर यीशु yes. मसीह के साथ यस इस दुनिया पे रूल हाँ जी करेंगे. हाँ जी. व्हाट डू यू थिंक, बहुत ज़्यादा जिक्र तो नहीं है बाइबल के अंदर मिलेनियम के ऊपर, एक चैप्टर है पूरा 20वां बाब का अशरफ, लेकिन क्या आप सोचते हैं, स्पिरिचुअली बिलीव करते हैं कि किस तरह का रोल हो सकता है एक आम ईमानदार का? हाँ जी, आपके एक्चुअली क्वेश्चन में 2-3 बड़ी इंटरेस्टिंग सी चीज़ें हैं, मैं जल्दी जल्दी से उनको छू कर आगे गुजरता हूँ. जैसे आपने अभी कहा कि 10 कंवारियों की जो हम तमसील पढ़ते हैं, मैंने पूरे पाकिस्तान में जहाँ कहीं भी इस क्वेश्चन को रेज़ किया है, मुझे ऑलवेज सेम आंसर मिला है. मैं जहाँ कहीं भी जाता हूँ, मैं ये पूछता हूँ कि आप बताइए कि उन 10 कंवारियों में ईमानदार कितनी थी, तो मुझे आगे से जवाब मिलता है 5. कलाम कहता है वो 10 कंवारियाँ थी. 10 कंवारियों का मतलब है उन्होंने अपने आप को आलूदा नहीं किया था, वो ईमानदार थीं. आज के ईमानदार को ये सिखाया गया है कि वो 10 ईमानदार थीं, लेकिन 5 एक्टिव थी, बेदार थीं. उनकी कुप्पियों में, उनकी मशलों में रूहुल कुद्स का तेल मौजूद था, और वो एक्टिव थीं कि जब भी किसी भी लम्हे दुल्हा आए तो वो उसके साथ चली जाएं. सो मिलेनियम में उस 1000 साला बादशाही में होने के लिए ज़रूर है कि हम आज अगर अपने अंदर रूहुल कुद्स का तेल रखेंगे तो फिर हम तैयार पाए जाएंगे. और ये दौर है जिसमें कलीसिया को बिल्कुल हर लम्हे चौकन्ना होकर ज़िंदगी गुजारने की ज़रूरत है. और फिर दूसरी चीज़ आपने एक ज़िक्र किया है, और उसके लिए वो बात तो निकल गई मेरे माइंड से, लेकिन बेसिकली मसीही ज़िंदगी बड़ा नैरो सी लाइफ हो जाती है. लोग कहते हैं कि आप बहुत सारी चीज़ें अपनी लाइफ से स्किप क्यों कर रहे हैं. क्यों? क्योंकि हमें बहुत कुछ को अपनी ज़िंदगी से ख़त्म करके एक सुकड़े राह के ऊपर जाना है, जहां हम बहुत सी चीज़ों को लेकर वहां तक नहीं जा पाएंगे. कुशादा राह पर आप जो मर्ज़ी कैरी कीजिए और वहां पर चले जाइए, लेकिन जब आप एक सुकड़े राह पर हैं तो आपको वहां निकलने के लिए अपने आप को भी बहुत कम और स्क्वीज़ करना है और हल्का करना है, और पूरी ईमानदारी से, क्योंकि लिखा है बुलाए हुए तो बहुत हैं लेकिन बरगुज़ीदा थोड़े हैं. और थोड़े बरगुज़ीदा वो 5 कंवारियों को प्रेजेंट कर रहे हैं जो वहाँ पर होंगे. अब बात फिर वहीं पर आ गई जो आप बेसिक क्वेश्चन रेज कर रहे हैं. ईमानदार बेसिकली जैसे आपने खुद उसका आंसर भी किया कि हम मसीह के साथ चूँकि 7 साल के शुरू, ये जो बड़ी मुसीबत का दौर होगा उसके आगाज़ में ईमानदार आसमान पर हैं और ज़मीन पर एक लंबा अरसा गुज़रता है. लंबा तो नहीं, लेकिन वो कैलकुलेटेड है और फिक्स्ड है, और वो 7 साल का दौर है. और ये वो दौर होगा जो इस ज़मीन ने अपनी इब्तदा से गुज़श्ता 6000 सालों में ऐसी मुसीबत का दौर नहीं देखा होगा, क्योंकि उसमें गज़ब के प्याले भी हैं. जी, ले जाएंगे हाँ खुदा जी, के गज़ब. बिल्कुल. एक इंतहाई कर्ब का लम्हा जिसको शायद हम बातों में उसको एक्सप्लेन भी नहीं कर सकते, लेकिन ईमानदार के लिए, क्योंकि लिखा है कि उनको खुदा आप दुख में से नहीं गुजरने देगा. मसीह के साथ हम दुल्हा के साथ दुल्हन वहाँ पर मौजूद होगी, ज़ियाफ़त में होंगे. फिर जब यीशु मसीह इन 7 सालों के बाद आएंगे और जब वो जजमेंट जारी होगी, जिसमें एक्चुअली जजमेंट्स भी अलग अलग हैं, जो एक आगे चलकर 1000 साल के बाद सफ़ेद तख्त की अदालत आती है, उसको हमने बिल्कुल अलग रखना है. और ये जजमेंट बिल्कुल अलग है, जिसको पहले पीछे कहा गया है कि कुछ ज़िक्रिया इस बात को कहते हैं कि हर यानी ईमानदार एक हयात अबदी के लिए और गुनहगार हमेशा की हलाकत के लिए मुंतखब. सो 2 तरह की अलग अलग जजमेंट्स हैं जिनको हमने समझना. अब जब इसमें हम आएंगे तो हम यीशु मसीह के साथ होंगे. और मैं एक बाइबल प्रीचर को सुन रहा था, वो कहते हैं कि मैंने आज तक घुड़सवारी नहीं की है, मुझे नहीं एक्सपीरियंस है, लेकिन मैं ये जानता हूँ, वो उसको इमेजिनेट जैसे करते हैं, कहते हैं एक लम्हा आएगा जब मैं यीशु मसीह को सामने से देखूंगा, रैप्चर टाइम, जब वो ऊपर से आएगा मैं सामने से देखूंगा. एक लम्हा आएगा जब मैं यीशु मसीह को पीछे से देखूंगा और वो सफ़ेद घोड़े पर घुड़सवारी कर रहा होगा, और मैं उसको पीछे मैं भी घुड़सवारी कर रहा हूँगा. और ये वो टाइम होगा जब हम यीशु मसीह के साथ यहाँ पर आएंगे वापस, और फिर इस ज़मीन पर इन्हीं कौमों और कबीलों का इंसाफ कर रहे होंगे. जजमेंट हमारे स्पुर्द की जाएगी. अब इसमें
جو مختلف اسکالرز ہیں یا مختلف بائبل ٹیچرز ہیں وہ اس کو یوں ایکسپلین کرتے ہیں کہ بیسک جو یروشلم کا ایریا ہے یا موجودہ اسرائیل ہے وہاں پر جو رولرشپ ہوگی وہ یسوع مسیح اور اس کے ساتھ کے جو 12 شاگرد یا 12 تخت ہیں وہ لگائے جائیں گے اور وہ وہاں پر ڈائریکٹ ججمنٹ کر رہے ہوں گے. اور بقایا ہم جتنے ایماندار جو ریپچر میں یسوع مسیح کے ساتھ تھے وہ پوری دنیا کے اوپر مختلف کنٹریز کو رول کر رہے ہوں گے اور ہم مختلف ہو سکتا ہے آپ اس وقت امریکہ کو رول کر رہے ہوں اور میرے بھائی عاشر نے مجھے کسی اور ملک میں رول کے لیے کہہ دیا تھا چلے آپ اچھا پریز دی لارڈ میں نے دیکھیں آپ کو سپر پاور میں جا کر بتایا. تو ہم اس طرح سے مختلف کنٹریز کو رول کر رہے ہوں گے اور جو یسوع مسیح کی اس وقت کی یہ کونسل ہوگی یہ اتنی پرفیکٹ ہوگی. اس میں چونکہ ہم جلالی بدنوں میں ہوں گے تو ہمیں ٹریولنگ ٹائم ریکوائرڈ نہیں ہوگا. اگر یسوع مسیح یہاں پر لاہور میں کوئی میٹنگ کال کرتے ہیں تو ہم آنن فانے ایک ٹوئنکلنگ آف آئے میں ہم ایک لمحے میں وہاں پر پہنچ سکتے ہیں. بالکل بالکل. اور اس پہ بہت خوبصورتی کی بات ہے کہ ٹائم جو ہے وہ جو اس فریم میں ہم قید ہیں فانی بدن میں اس وقت نہیں ہوگا. جی نہیں ہوگا. وی کین گو ٹو دی ادر ڈائمینشن ٹو. ہم ہیون پہ بھی جا سکتے ہیں نیچے بھی آ سکتے ہیں کیونکہ جلالی بدن ہے تو وہ کسی جگہ بھی موو ہو سکتا ہے جیسے یسوع مسیح ہے. ایک اہم بات پاسٹر صاحب یہاں پہ ہے وہی 10 کماریوں کے اوپر دوبارہ آؤں گا. وہاں پہ ایک اسپیسیفک فریز ہے دلہا کو آنے میں تھوڑی دیر ہوئی. وہ جو دیر ہے وہ کیا آزمائش کے لیے ہے کلیسیا کے؟ کیونکہ ہم بات کر رہے ہیں کنگڈم کی. کنگڈم اس کو ملے گی جو تیار ہوگا جو آسمان پر یسوع مسیح کے ساتھ رہے گا برے کی ضیافت میں شریک ہوگا اور پھر 7 سال کے بعد جو دوبارہ جو ہوگا ملینم شروع ہوگی. لیکن وہ جو خاص ایک فریز ہے وہ کیوں ہے دیر کیوں ہوگی؟ کنگڈم بیسیکلی اس کو جب ہم کھولتے ہیں اس لفظ کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں بیسیکلی کنگ ڈومین یہ اس کا مطلب بنتا ہے. وہ ایریا وہ ٹیریٹری جو کنگ کی آنرشپ ہے اور ہر کسی کو اگر وہ کنگڈم کا پارٹ ہونا چاہتا ہے تو اس کو اس ٹیریٹری اس حدود ان لائنز کے اندر آنے کی ضرورت ہے. اور وہ جہاں جو کہہ رہا ہے کہ دلہا نے آنے میں دیر کی تو میں یہ لاسٹ سنڈے بھی چرچ کو کہہ رہا تھا کہ پلیز یہ دعائیں کرنا بند کریں یسوع چھیتی آ جا بلکہ یہ دعائیں کرنا شروع کریں کہ روح القدس مجھے توفیق دے کہ میں بیدار اور تیار پایا جاؤں. کیونکہ اگر جلدی آ گیا نا وہ تو آدھے سے زیادہ یہیں پر ہم چرچ میں بیٹھے ہوں گے اور بہت کم آسمان پر ہوں گے. سو یہ بیسیکلی یہ ایک گریس ٹائم ہے یہ فضل ہے کہ وہ ٹھہرا ہوا ہے ایک اور سال ان کو دے تاکہ میں ان کو تیار اور شامل ہو جائیں میکسیمم لوگ اس میں آ جائیں. سو اگر وہ ٹھہرا ہوا ہے تو اس کو ہم نے ابہام کے اندر نہیں لے کے جانا کہ اس نے دیر کر دی. وہ جیسے لکھا ہے کلام میں اس کے آنے کا وعدہ کہاں گیا, اس کے آنے کا وعدہ وہیں پر ہے جیسے باقی چیزیں آج تک ہوئی ہیں. میں ابھی آپ بات کر رہے تھے تو ایک بات میرے مائنڈ میں آئی, گو 1000 سالہ بادشاہی کو صرف 20ویں باب میں شیئر کیا گیا ہے لیکن پرانا عہد نامہ یسوع مسیح کی دوسری آمد سے زیادہ 1000 سالہ بادشاہی کی نبوتوں سے بھرا ہوا ہے. وہ اس کے اوپر زیادہ بات کرتا ہوا نظر آتا ہے. اس لیے اگر یسوع مسیح کی پہلی آمد کنفرم ہوئی ہے اور وہ واقعی حقیقتاً پوری ہوئی ہے, بیٹا بخشا گیا ہے, تو پھر سے وہی بیٹا اس زمین پر آئے گا, سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی اور اس کی بادشاہی کا اختتام نہیں ہوگا. اس لیے ہمیں اسٹرگل کرنی ہے کہ ہم تیار پائے جائیں اور اس گیپ پیریڈ کو انجوائے نہیں کریں کہ کوئی بات نہیں ابھی آنے میں دیر ہے, آئے گا کوئی بات نہیں تیاری کر, نہیں, اس کو الارمنگ سمجھیں اور الرٹ ہوں, بیدار ہوں. اویکننگ کے طور پر کلیسیاؤں کو اس وقت آنا چاہیے اور تاکہ ہم بڑی خوبصورت بھائی صاحب آپ نے بات کی اس پروگرام کے شروع میں جو بڑی کلک کی ہے اور میں ایمان رکھتا ہوں کہ ہمارے ناظرین کو بھی کلک کی ہوگی, وہ یہ ہے کہ ہمارا کنگڈم میں جو رول ہے وہ جو ہے اس رول پہ جو ہمارا زمین پہ اس پہ رلائے کرتا ہے. بے شک آور ارتھلی رول ڈٹرمنڈ آور کنگڈم رول. یہ بہت اہم ہے کیونکہ آج کے مسیح, جب میں کرسچن
یہ پاکستان کے مسیحیوں کو دیکھتا ہوں تو میں دیکھتا ہوں کہ شاید 80 سے 90% تو شاید ابھی ایماندار ہی نہیں ہے. ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے ایونجیلیکلز کام کر رہے ہیں, بڑے بڑے کروسیڈز, کنونشنز, فیسٹیولز ہو رہے ہیں, لیکن نجات, نیا انسان بننا, نئی زندگی کا تجربہ کرنا, توبہ کی منادی, یہ تو بہت پیچھے رہ گئی ہے. بالکل ایسے ہی. اٹ از فار اوے فرام. تو اس کا مطلب پاکستانی مسیحیوں میں سے بھی بہت ہی کم لوگ ہی اس معیار پہ پورے اترتے ہیں جو یسوع مسیح نے رکھا ہے. کمواری, بے داغ, مکاشفہ کی کتاب دیکھیں تو وہاں لکھا ہوا ہے کہ دلہن نے اپنے آپ کو تیار کر لیا. ٹھیک ہے نا, مینز جو بھی دلہن کا گیٹ اپ ہے اس نے اپنے آپ کو دے دیا ہے. ویئر از پاکستانی چرچ؟ وٹ ڈو یو تھنک ویئر وی آر اسٹینڈنگ ایز اے پاکستانی چرچ؟ میں اس کو اگر ہم بات کریں اس کے اوپر زیادہ تو وہ بیسیکلی کرٹیسزم کے اندر چلا جاتا ہے. پرابلم یہ ہے کہ ہم جیسے آپ بول رہے ہیں ہم میریکل بیس چرچ بن گئے ہیں, اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کلام معجزات سے جب سے چرچ بنا میریکل بیس. ہاں جی, معجزات کی خدمت کی ڈسپشن زیادہ ہوگی, معجزات کی خدمت کی بات کرتا ہے, وہ ہے, وہ ایگزسٹ کرتی ہے, معجزوں کی نعمت ہے. لیکن پلیز جو آج کے معجزے ہیں ان کو ذرا ایمال کی کتاب کے معجزات سے ریلیٹ تو کر کے دیکھیں. یا باقی ویسٹرن کنٹری یا دوسری اور ملکوں کے اندر جو معجزات ہمیں سننے میں مل رہے ہیں ان سے ریلیٹ کر کے تو دیکھیں. کیا پاکستانی چرچ, ہمارے کروسیڈز, ہماری کنونشنز, ہمارے فیسٹیولز نجات کی معجزات کو پروڈیوس کر رہے ہیں؟ کتنی نجات, اگر 20 ٹیسٹیمنیز آئی ہیں تو ان میں سے کتنی ٹیسٹیمنیز ہم سن رہے ہیں کہ میں نے فلاں جگہ پر خدا کا کلام سنا اور وہ ایک لفظ, وہ ایک آیت میرے دل میں اتر گئی اور اس نے میری زندگی کو بدل کے رکھ دیا ہے. میں اسی دن سے سگریٹ نہیں پی رہا, شراب نہیں پی رہا, میں فلاں کام نہیں کر رہا, میں یہ نہیں کر رہا, میری زندگی بالکل بدل گئی ہے. یہ معجزات ہم نہیں سن رہے ہیں. اور اگر ہم نہیں سن رہے ہیں اس کا مطلب ہے کہ ہم وہاں اس ٹریک کے اوپر نہیں ہیں جو اس راہ کو جاتا ہے جہاں سے ہم دلہا کے ساتھ شامل ہوں گے. ہم بالکل آؤٹ آف ٹریک موو کر رہے ہیں. پاکستانی چرچ اپنی جگہ پر نہیں ہے. پال کی کوٹیشن وہ کہتا ہے جینا مسیح تو مرنا نفع. اگر ہم جیتے وقت وہ زندگی کا سپیل جو ہم گزار رہے ہیں اگر اس میں مسیح نہیں ہے تو مرنا فائدہ نہیں ہوگا, وہ ہم لاسٹ کریں گے. اس لیے یہ ڈیفینیٹ ہے, ہمیں سوچنا ہے خود پر, ہمیں فکر کرنی ہے اپنی. اور جیسے میں بات کر رہا تھا کہ یہ جو ساتھ جیسے ہی ریپچر ہوگا اس زمین نے آج تک جو نہیں دیکھا وہ دیکھیں گے. اور اس کے بعد میں امید کرتا ہوں کہ آپ کچھ ایسے پروگرام, وہ ان 7 ایئرس کے اوپر بھی بات ہو اور اس کا بیسیکلی ٹریبولیشن کے اوپر, اور اس کا جو لاسٹ 3.5 سال کا دور ہے اس کے اوپر, یا ان نرسنگوں اور پیالوں کے اوپر بھی بات کی جائے تاکہ اویئرنس آئے. آج بھی وہی حالت ہے کہ مکاشفہ کی کتاب کو ہم پڑھنا نہیں چاہتے, ہم اس کو سننا نہیں چاہتے. آج بہت سارے لوگ ڈرتے ہیں, آج بھی ہمیں ڈر لگتا ہے, آج بھی ہم ڈر رہے ہیں. سو لیکن اسی کتاب میں لکھا ہے کہ جو اس کتاب کو پڑھنے والا اور سننے والا دونوں ہی مبارک ہیں. تو یہ بڑی خوبصورت بات. وی ہیو ٹو پریپیئر. آپ ایک چرچ کو لیڈ کر رہے ہیں, میں ایک چرچ کو لیڈ کر رہا ہوں. وی ہیو ٹو پریپیئر پیپل. ہمیں خود بھی تیار ہونا ہے, بے شک, اور مسیح کی دلہن ایز اے کلیکٹیو چرچ یا ایز اے باڈی آف کرائسٹ ہمیں جامے کو پہننے کی ضرورت ہے. پاکستانی چرچ بہت پیچھے ہے انفارچونیٹلی, لیکن جیسے ٹی وی, دوسرے ٹیلی ویژن, جتنے بھی اچھے خادم ہیں کوشش کر رہے ہیں کہ اس ڈسیپشن میں سے نکال کر جو درست سمت ہے چرچ کی اس کے اوپر لگا سکے. لوگ یسوع مسیح کو تکنا شروع کر دیں, نہ کہ خادموں کو تکنا شروع. بالکل, یسوع مسیح کی طرف توجہ کریں. سر آج کل میں اس کو دیکھ رہا ہوں اور وہ ٹرینڈ تھوڑا چینج ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. پریئر ریوائول کا لفظ ہمیں نظر آ رہا ہے, اور یہ پریئر ریوائول ہے جو چرچ کو ریوائیو کرے گا. اور میں بار بار کہہ رہا ہوں جب تک کنونشنز اور کروسیڈز میں شفائیہ اور بشارتی عبادات والا رش
دعائیہ عبادات میں نہیں ہوگا اس ملک میں ریوائول نہیں آئے گا. اور جب تک اس ملک میں کلیسیا کے اندر ریوائول نہیں آئے گا یہ ملک بچایا نہیں جا سکتا. اس ملک کو بچانے کے لیے ضرور ہے کلیسیا بیدار ہو, اور کلیسیا کے بیداری کے لیے ضرور ہے ہر کوئی انفرادی طور پر بیدار ہو جائے. بہت خوبصورت, تھینک یو ویری مچ, اٹ واز ونڈرفل ٹاکنگ ٹو یو. اور بڑا خوبصورتی سے آپ نے بڑی سادہ انداز میں جو ہے وہ ملینیم کو بیان کیا. وی آر ہوپنگ ٹو انٹر انٹو دا ملینیم, بٹ آور رول ہیئر ول ڈٹرمن آور رول دیئر. جتنی یہاں پہ محنت کریں گے اتنا اچھا رول جو ہے وہ ہمیں ملینیم میں بھی ملے گا, اور پھر بعد میں ابدی زندگی کے اندر آسمان پر بھی نیا آسمان نئی زمین ہوگی. تو یہ ساری چیزیں خدا کے کلام کا حصہ ہیں. تھینک یو ویری مچ, آپ نے ٹائم دیا ہے اور آپ کی آمد ہمارے لیے بابرکت رہی ہے. خدا اسی طرح سے اپنے جلال کے لیے آپ کو استعمال کرے اور روحوں کو جیتنے کے لیے استعمال کرے. دوستو بہت خوبصورت پروگرام, دیکھنا نہ بھولیں, دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. ایک بہت بڑی امید ہمارے لیے ہے, وہ یہ ہے کہ ہم سب جو مسیح میں ہیں, جو نیا مخلوق ہیں, جن کی تمام تر جن کے گناہوں کو مٹا دیا گیا اور وہ پاک روح کے وسیلہ سے تبدیل ہو چکے ہیں اور اپنے اندر یسوع مسیح کی شبیہ کو رکھے ہوئے ہیں اور پاک روح کے تیل کو اپنے اندر رکھے ہوئے ہیں, روح القدس کو اپنے اندر رکھے ہوئے ہیں, وہ ملینیم میں شامل ہو جائیں گے. اور اس میں آپ بھی ہیں اور میں بھی ہوں. ہم یہ زندہ امید اپنے خدا سے رکھتے ہیں. اگلے پروگرام تک اجازت دیں, ایک نئے پروگرام کے ساتھ, ایک نئے خادمین کے ساتھ, نئے ورشپرز کے ساتھ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. دیکھتے رہیں جیسس کرائسٹ ٹیلی ویژن اور پریز دی لارڈ کا یہ پروگرام. آمین. خداوند آپ کے ساتھ, وہ آپ کے برکت.